बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों ये हमारे पास इंग्लिश क्लास 5th की है। ये हमारे पास नया कोर्स है और इस नए कोर्स को हम शुरू करने जा रहे हैं। और इसमें जो हमारे पास पहला सबक है वो हमारे पास है पेशेंस। पेशेंस के मीनिंग है सब्र व तहम्मुल। क्या है? सब्र व तहम्मुल। इसको हम स्टार्ट करते हैं। गेटिंग स्टार्टेड। सबसे पहले हमारे पास है अजलान, आयशा, मीरब एंड अली वर ग्रुप मेंबर। अजलान, आयशा, मीरब और अली जो थे वो ग्रुप के अरकान थे। दे वर आस्क्ड टू मेक ए प्रोजेक्ट ऑन द पर्सनैलिटी ट्रेड्स ऑफ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। उन्हें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शख्सी औसाफ यानी खसूसियात पर एक प्रोजेक्ट बनाने के लिए कहा गया था। आगे हमारे पास है ईच वाज गिवन ए पर्टिकुलर पर्सनैलिटी ट्रेड टू राइट अबाउट। हर एक को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यानी मखसूस सिफत यानी खसूसियत दी गई कि वो इसके बारे में लिखे। ठीक हो गया? यानी हर एक को हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो सिफतें थीं वो हर एक को दी गई कि उन पर वो लिखें। अजलान वाज टू राइट ऑन पेशेंस। अजलान ने जो सब्र व तहम्मुल के मुतालिक थी सिफत हज़रत पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, उसके मुतालिक अजलान ने लिखा था। ठीक है। ऑल एक्सेप्ट अजलान कंप्लीटेड देयर वर्क ऑन टाइम। अजलान के अलावा सब ने वक्त पर अपना अपना काम मुकम्मल किया। The group members asked him about his task as they were running out of time. ग्रुप के अरकान ने उसे उसके मफूजा यानी जो काम उसे दिया गया काम के बारे में कहा जैसा कि वक्त गुजरता जा रहा था। ग्रुप के अरकान ने उसे उसके काम के बारे में कहा जैसा कि वक्त गुजरता जा रहा था। Instead of justifying his delay in writing, Azlan misbehaved with the other group members. लिखाई में ताख़ीर की वजह के बग़ैर अजलान ने ग्रुप के दूसरे अरकान के साथ बदतमीज़ी की। He was trying to hide his laziness. वो अपने काहली को छुपाने की कोशिश कर रहा था। लेजीनेस काहली, ट्राइंग कोशिश कर रहा था, हाइड छुपाने की। ठीक है, वो अपनी काहली को छुपाने की कोशिश कर रहा था। इवन दो देयर प्रोजेक्ट वाज नाउ गोइंग टू बी लेट, आयशा ट्रीटेड अजलान्स पेशेंटली एंड शेयर्ड ए बुक विद हिम टू हेल्प हिम फिनिश हिज पार्ट। यहाँ तक कि उनका प्रोजेक्ट अब लेट हो रहा था। ठीक है, यानी प्रोजेक्ट की तकमील में ताख़ीर हो रही थी। ठीक है, और आगे कहता है कि आयशा ने सब्र व तहम्मुल से अजलान के साथ बर्ताव किया। ठीक है, आयशा ट्रीटेड बर्ताव किया अजलान के साथ, पेशेंटली सब्र व तहम्मुल के साथ, एंड शेयर्ड अ बुक और उसके हिस्से के काम को ख़त्म करने में मदद करते हुए उसे किताब शेयर की। ठीक है, आगे हम कहते हैं कि जो लेट्स टॉक व्हाट बिहेवियर डू वी नीड टू शो व्हाइल वर्किंग इन अ ग्रुप। ये कहता है कि ग्रुप में काम करने के दौरान हमें किस किस्म के रवैये को ज़ाहिर करने की ज़रूरत है। बिहेवियर रवैया, नीड ज़रूरत, शो ज़ाहिर करें, वर्किंग काम, इन अ ग्रुप में। ठीक है, हमें ग्रुप में काम करने के दौरान हमें किस किस्म के रवैये को ज़ाहिर करने की ज़रूरत है। दूसरा कहता है कि व्हाट इज़ द इम्पोर्टेंस ऑफ ए पेशेंस व्हाइल वर्किंग विद फ्रेंड। दोस्तों के साथ काम करने के दौरान सब्र व तहम्मुल की अहमियत क्या है। ठीक है, इम्पोर्टेंस अहमियत, पेशेंस सब्र व तहम्मुल, फ्रेंड्स दोस्त। What would you do if you were अजलान। अगर तुम अजलान होते तो तुम क्या करते।
یہ کہتا ہے کہ پیشنس. اب آتے ہیں سبق کی طرف جس کا نام ہے پیشنس، صبر و تحمل. پری ریڈنگ، قبل از مطالعہ، مطالعہ کرنے سے پہلے. ہیو یو ایور فیسڈ اینی سچویشن ان وچ یو شوڈ پیشنس؟ کیا آپ نے کبھی کسی ایسی صورتحال کا سامنا کیا ہے جس میں آپ نے صبر و تحمل کا مظاہرہ کیا ہو؟ ٹھیک سے، سچویشن صورتحال، ٹھیک ہے، سچویشن کے معنی ہے صورتحال. فیسڈ سامنا کرنا. کیا آپ نے بھی کبھی کسی ایسی صورتحال کا سامنا کیا ہے جس میں آپ نے صبر و تحمل کا مظاہرہ کیا ہو؟ ہاؤ کیسے؟ تو آپ نے اپنے شاگردوں سے پوچھنا ہے. سبق شروع کرتے ہیں. ایوری ون ان دا ورلڈ نیڈز سم انسپائریشن. دنیا میں ہر ایک کو کچھ نہ کچھ کسی سے متاثر ہونے کی ضرورت ہوتی ہے. ایوری ون ان دا ورلڈ، دنیا میں ہر ایک کو، نیڈ ضرورت ہوتی ہے، سم انسپائریشن متاثر ہونے کی. ٹھیک ہے، کچھ دنیا میں ہر ایک کو کچھ نہ کچھ کسی سے متاثر ہونے کی ضرورت ہوتی ہے. وی گیٹ انسپائرڈ اینڈ میک سم ون آور رول ماڈل اور آئیڈیل ٹو بی فالوڈ. ہم متاثر ہوتے ہیں اور کسی کو اپنا رول ماڈل یعنی مثالی شخصیت بناتے ہیں کہ ان کی پیروی کریں. اب انسپائرڈ کے معنی ہوتے ہیں متاثر، ٹھیک ہے، اور رول ماڈل کے معنی تو ہوتے ہیں رول ماڈل. آئیڈیل کے معنی ہوتے ہیں مثالی شخصیت، ٹھیک ہے. فالوڈ کے معنی ہوتے ہیں پیروی. آگے دیکھیں. ان دا سیم وے آئی ہیو مائی اون رول ماڈل ٹو ہو از نن ادر دین حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم. In the same way I have my own role model too who is none other than حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم. اسی طرح میرا بھی اپنا رول ماڈل ہے، یعنی میرا بھی اپنا رول ماڈل ہے جو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے علاوہ کوئی دوسرا نہیں. ٹھیک ہے، جو حضرت محمد ان دا سیم میں، اسی طرح میرا بھی آئی ہیو مائی اون رول ماڈل، میرا بھی اپنا رول ماڈل ہے. ہو از نان ادر دین حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم، جو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے علاوہ کوئی دوسرا نہیں. ہی از دا اونلی پرسنالٹی ہو از کمپلیٹ ان آل اسپیکٹس. آگے ہمارے پاس ہے کہ واحد شخصیت ہے، اونلی. ہی از اونلی پرسنالٹی، اونلی پرسنالٹی واحد شخصیت ہے. ہو از کمپلیٹ مکمل ہے، ان آل اسپیکٹس تمام پہلوؤں سے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم وہ واحد شخصیت ہیں جو ہر لحاظ سے مکمل ہے. آگے ہمارے پاس ہے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم واز کالڈ صادق اینڈ الامین فار ہیز آنیسٹ نیچر. آنیسٹ دیانتدارانہ نیچر، فطرت. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیانتدارانہ فطرت کی وجہ سے صادق اور امین پکارا جاتا تھا. ہی آلویز اسپوک دی ٹروتھ ود آؤٹ کنسیڈرنگ دی کانسیکوینسز. آلویز کے معنی ہوتے ہیں ہمیشہ، اسپوک بولتے تھے، ٹروتھ سچ، کنسیڈرنگ پرواہ کیے، خیال کیے بغیر، کنسیکوینسز نتائج. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نتائج کی پرواہ کیے بغیر ہمیشہ سچ بولتے تھے. ٹھیک ہے، نتائج کی پرواہ کیے بغیر آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ سچ بولتے تھے. اب ہمارے پاس آ گیا ہے when he started preaching that there is no God but Allah, every other person turned against him. جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم started شروع کی preaching تبلیغ، there is no God کوئی معبود نہیں سوائے اللہ کے but اللہ، سوائے اللہ کے کوئی معبود نہیں. ایوری ادر پرسن ہر دوسرا شخص ٹرنڈ ہو گیا اگینسٹ مخالف ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے.
جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دین اسلام کی تبلیغ شروع کی، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے سوا کوئی معبود نہیں، تو ہر دوسرا شخص آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف ہو گیا۔ He did not get scared. He did not get scared of his enemies and always spoke what Allah wanted him to speak. ہمارے پاس یہاں پہ ہے he did not get scared. scared کہتے ہیں خوفزدہ۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم خوفزدہ نہیں ہوئے of his enemies، اپنے دشمنوں سے، and always اور ہمیشہ، spoke بولے، what Allah wanted him to speak جو اللہ تعالیٰ اسے بلوانا چاہتے تھے۔ یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے دشمنوں سے خوفزدہ نہ ہوئے اور ہمیشہ وہی کچھ بولتے تھے جو کچھ اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس سے بولنے کو چاہتا تھا۔ So Allah helped him and Rasulullah صلی اللہ علیہ وسلم set an example of patience. So Allah helped، اللہ نے مدد کی، him آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی، and رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم set an example، set قائم کی، an example مثال، patient صبر کی۔ پس اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مدد کی اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صبر و تحمل کی ایک مثال قائم کی۔ He صلی اللہ علیہ وسلم always prayed to Allah to guide people toward the right path and forgive them. always ہمیشہ پریڈ دعا کرتے تھے، ٹو اللہ اللہ سے، ٹو گائیڈ رہنمائی کی لوگوں کی، ٹوورڈ کی طرف۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ اللہ تعالیٰ سے لوگوں کے صراط مستقیم کی طرف رہنمائی کرنے اور انہیں معاف کرنے کی دعا کرتے تھے۔ Once رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم decided to travel to the city of Taif to spread the divine message of Islam. ایک دفعہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے طائف کے شہر کو سفر کرنے کا فیصلہ کیا تاکہ اسلام کے الہی پیغام کو پھیلائے۔ He صلی اللہ علیہ وسلم was accompanied by حضرت زید بن حارثہ۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ حضرت زید بن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھا۔ ٹھیک ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم stayed in Taif for 10 days. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم طائف میں 10 دن ٹھہرے۔ stayed یعنی قیام کیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے طائف میں 10 دن قیام کیا۔ During this period he invited tribal chiefs to embrace Islam but they rejected his message and mocked him. During this period، اس دورانیے کے دوران آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انوائٹ دعوت دی، ٹرائبل چیف، ٹرائبل کے جو قبائل کے سردار تھے انہیں دعوت دی، ٹو امبریس قبول کرے اسلام کو، امبریس کے معنی قبول کرنا اسلام کو، بٹ لیکن دے ریجیکٹڈ ہز میسیج، انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا میسیج جو پیغام تھا وہ ریجیکٹ کیا، ٹھکرایا، انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا پیغام جو تھا وہ ٹھکرایا، اینڈ موکڈ ہم، اور مذاق اڑایا۔ اس مدت کے دوران آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قبائلی سرداروں کو اسلام قبول کرنے کی دعوت دی، لیکن انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا پیغام ٹھکرایا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا مذاق اڑایا۔ One day a mob pelted him with pebbles. ایک دن ایک ہجوم نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر پتھر پھینکے۔ ٹھیک ہے، موب کے معنی ہوتے ہیں ہجوم، موب کے معنی کیا ہوتا ہے؟ ہجوم۔ پیلٹڈ کے معنی ہوتے ہیں پھینکیں، پیبلز کے معنی ہیں پتھر۔ ایک دن ایک ہجوم نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر پتھر پھینکے، انجرنگ ہم، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو زخمی کیا۔ ایک دن ایک ہجوم نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر پتھر پھینکے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو زخمی کیا۔ ڈسپائٹ ہز انجریز ہی صلی اللہ علیہ وسلم پریڈ فار دیم، اپنے زخموں کے باوجود، ڈسپائٹ کے معنی ہوتے ہیں باوجود، ہز انجریز زخموں کے باوجود آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے لیے دعا کی۔ ٹھیک ہو گیا۔ دین این اینجل اپیئرڈ،
before Rasulullah sallallahu and sought his permission to destroy the city of Taif by crushing the mountains surrounding the city. जल मनी होता है फरिश्ता appeared मनी ज़ाहिर हुआ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने and sought के मनी क्या होते हैं? sought के मनी होते हैं मांगी, ठीक है, sought के मनी होते हैं मांगी, his permission इजाज़त, to destroy ताकि तबाह करें, the city of Taif ताइफ के शहर को, by crushing कुचलने, the mountains surrounding the city पहाड़ों में surrounding इर्द गिर्द the city शहर के। फिर एक फरिश्ता रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने ज़ाहिर हुआ और ताइफ शहर को तबाह करने के लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इजाज़त मांगी शहर के इर्द गिर्द पहाड़ों में कुचलने की। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम who comes as a blessing for the whole universe prayed to Allah and said, "Oh Allah, guide the people of Taif to the right path." रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो तमाम कायनात के लिए बतौर रहमत तशरीफ़ लाए हैं, ठीक है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो तमाम कायनात के लिए बतौर रहमत तशरीफ़ लाए हैं, अल्लाह सुब्हानहू व तआला से दुआ की और फरमाया, ए अल्लाह, ताइफ के लोगों की सीधे रास्ते की तरफ रहनुमाई फरमा, ठीक है, ताइफ के लोगों की सीधे रास्ते की तरफ रहनुमाई फरमा। Though they have not accepted Islam, though अगरचे they have not accepted Islam इन्होंने इस्लाम कबूल नहीं किया, I hope मुझे उम्मीद है that their children will definitely accepted the divine faith, मुझे उम्मीद है कि उनके औलाद यकीनी तौर पर अल्लाह पर ईमान लाएंगे। He always spread the message of love and peace, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमेशा मोहब्बत और अमन का पैगाम फैलाया। No matter how hard the situation were, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि हालात कैसे ही सख्त थे। He neither lost his patience nor scolded his enemies, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ना तो सब्र तहम्मुल खोया ना अपने दुश्मनों को डांटा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ना सब्र तहम्मुल खोया, स्कूल्डेड, ना डांटा, स्कूल्डेड ना डांटा अपने दुश्मनों को। The teaching and life of Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam are example of patience for entire mankind to follow. हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात और ज़िंदगी तमाम बनी नौ इंसानों की पैरवी के लिए सब्र तहम्मुल की मिसालें हैं, तमाम बनी नौ इंसानों की पैरवी के लिए सब्र तहम्मुल की मिसालें हैं। अब हमारे पास है पोस्ट रीडिंग। पोस्ट रीडिंग में हमारे पास है हु इज़ यूअर रोल मॉडल एंड वाई, डिस्कस। आपका रोल मॉडल कौन है और क्यों है, बहस करें। डू यू थिंक हेल्पिंग अदर इज़ गुड फॉर अस, क्या आपके ख्याल में दूसरों की मदद करना हमारे लिए अच्छा है। सो दोस्तों, ये हमारे पास पहले सबक का जो तर्जमा था वो हमने कर लिया है और इसकी जो हमने एक्सरसाइज है वो भी मैंने इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा और उसमें ये सारी एक्सरसाइज हल की हुई है। आपको ये देख रहे हैं, ये सारी एक्सरसाइज उसमें हल की हुई है, आप वो यहाँ से सीख सकते हैं इस चैनल के डिस्क्रिप्शन में और अभी आपको साइड पे भी नज़र आ जाएगा। तो इंशाल्लाह जो नेक्स्ट सबक होगा बी ग्रेटफुल, ये हम नेक्स्ट लेसन में जो है वो हमारे पास नेक्स्ट वीडियो इस पे बनाएंगे। इसमें भी टोटल जो हमारे पास वर्ड्स मीनिंग होंगे और जो इसके एक्सरसाइज है वो भी हम टोटल इसकी सॉल्व करेंगे। दोस्तों, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना ना भूलिएगा और अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिल सके। थैंक्स फॉर वॉचिंग।